अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर कायनात और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक है। हमारी तमाम जो देखने वाले हैं उनके लिए, हमारे इर्द गिर्द मौजूद तमाम लोगों के लिए, चाहे वो किसी भी क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमारा ये टॉपिक बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, इसका नॉलेज होना, इसके बारे में आगाही देना मैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझती हूँ, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे इर्द गिर्द कई इस तरह के मरीज़ मौजूद होते हैं जो कि किसी न किसी बीमारी से सर्वाइव कर रहे होते हैं, लेकिन उनको खुद से इस बीमारी के बारे में पता नहीं चलता। आल्दो कि उसकी बहुत ज़्यादा सिम्पटम्स जो हैं वो शो भी हो रही होती हैं, लेकिन हम उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। कई ऐसी बीमारियां हैं जिनके हमेशा जो भी डायग्नोसिस होती है वो एट द एंड लास्ट स्टेज पे होती है और फिर उसका कोई भी इलाज नहीं होता। कई बीमारियां हैं जिनका मुसलसल सुनने के बाद मैंने इस चीज़ का फ़ैसला किया कि मुझे आप लोगों के लिए एक ऐसी वीडियो बनानी है कि आप इन बीमारियों को क़िबल वक्त डायग्नोस खुद से कर सकें। आपको पता चल जाए कि आपकी बॉडी के अंदर कोई ना कोई मसला चल रहा है जिसका इलाज आपको अभी इसी वक्त करवाना है, इसको डिले नहीं करना है। मैं बात कर रही हूँ लिवर साइरोसिस की। इसके अलावा कई ऐसी बीमारियां हैं जो कि हमेशा एंड स्टेज पे पता लगती हैं। हेपेटाइटिस है, जब वो बहुत वर्स हो जाता है तब पता चलेगा। कैंसर हमेशा लास्ट स्टेज पे डायग्नोस होता है। किडनी की जो भी डिजीज़ हैं हमेशा एंड पे शो होती हैं। किडनी फेलियर जो है हमेशा एंड पे पता चलेगा, जब हमारे पास कोई रास्ता नहीं होता सवाए इसके कि हम अल्लाह की तरफ रुजू कर लें। अल्लाह से रुजू तो हमें हर वक्त करना चाहिए, लेकिन उस टाइम पे एट दैट टाइम पीरियड हमारे पास कोई इस तरह की मेडिसिन भी नहीं होती जो कि उस बीमारी को जड़ से ख़त्म कर सके। तो आज बात करते हैं लिवर साइरोसिस के ऊपर। इसके से पहले भी मैंने कई बीमारियों के ऊपर इस तरह की डिटेल्स वीडियो बनाई है जो कि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। अच्छा, लिवर साइरोसिस क्या है? साइरोसिस होता है सुकड़ जाना। लिवर साइरोसिस जिगर का सुकड़ जाना, जिगर का एक ऐसा हिस्सा जो सुकड़ने लग जाता है और साथ ही साथ लिवर के अंदर बहुत से मसाइल और एट द एंड जिगर के कैंसर को भी, लिवर कार्सिनोमा को भी पैदा करने का सबब बनता है। अब इस होता क्यों है, इसकी रीजंस क्या हैं, उनके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले अल्कोहल। वो लोग जो बहुत लंबे अरसे तक मुसलसल शराब या इस तरह की ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं, ख़ुसूसन शराब का इस्तेमाल करते हैं, उनके अंदर जिगर का कैंसर या लिवर साइरोसिस का मसला पैदा होना बहुत कॉमन चीज़ है। लेकिन ऑन दिस पॉइंट एक चीज़ ये भी आती है कि कई लोग जिन्होंने आज तक कभी एक सिगरेट का कश भी नहीं लिया और उनको भी जिगर का कैंसर हो जाए तो उसकी क्या वजूहात हैं, तो उनके ऊपर भी बात करते हैं। काला यरकान, हेपेटाइटिस चाहे बी है चाहे सी है, वो लिवर साइरोसिस की बहुत बड़ी वजह है। और एक और चीज़, हेपेटाइटिस डी, जिसमें हेपेटाइटिस बी और सी एक साथ हमला आवर होते हैं, वो भी जिगर साइरोसिस, जिगर के सिकुड़ने को, इस मसले को पैदा करने का सबब बनते हैं। फिर अब बात यह आ जाती है कि जो लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते तो वो क्या है, तो वो है नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़। मतलब वो बीमारियां जो कि आपके अंदर पाई जाती हैं और आपके अंदर बहुत से मसाइल पैदा करती हैं। फॉर एग्जांपल मोटापा लिवर का, जिगर का सबसे बड़ा दुश्मन है। फिर उसके बाद इंसुलिन रेजिस्टेंस या फिर जिसको हम कहते हैं टाइप 2 डायबिटीज़, वो भी आपके जिगर का बहुत बड़ा दुश्मन है। देन हाई कोलेस्ट्रॉल या हाई ब्लड प्रेशर, वो लोग जिनका ब्लड प्रेशर मुसलसल हाई रहता है, चिड़चिड़ापन है या गुस्सा है, ये भी बहुत अहम सिम्टम है जिगर के मर्ज की। अब ये जिगर का मर्ज लिवर साइरोसिस भी हो सकता है, लिवर कार्सिनोमा भी हो सकता है, फैटी लिवर भी हो सकता है, हेपेटाइटिस भी हो सकता है, लेकिन जिगर से जुड़ा हुआ कोई भी मर्ज है तो उसके अंदर चिड़चिड़ापन, गुस्सा कॉमनली पाया जाता है। अब मज़ीद अगर बात करें रीजंस के ऊपर, तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स,
وہ ڈسऑर्ڈرس یا وہ بیماریاں جو کہ جگر کے اوپر حملہ آور ہوتی ہیں اور ہماری اپنے ہی جسم کی پیداوار ہوتی ہیں. آٹو امیون ڈیزیز وہ ہوتی ہے جو ہمارے جسم کے اندر خود سے پیدا ہوتی ہے اور ہمارے جگر کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے. یا پھر پرائمری بائلری سائروسس جس کو ہم PBCB کہتے ہیں، وہ بھی جگر کے سکڑنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. یا پھر آٹو امیون ڈسٹرکشن آف بائل ڈکٹ یا پھر انفلیمیشن آف بائل ڈکٹ جس کو ہم PSC بھی کہتے ہیں یا پھر PBC بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب جگر کے اندر جو بائل ڈکٹ ہے اس کا پھول جانا، اس پہ سوجن یا ورم آ جانا. یا پھر ایسا میٹابولک یا جینیٹک ڈس آرڈر جو کہ ہمارے اندر پایا جاتا ہے یا جینز کے تھرو ہمیں ٹرانسفر ہوتا ہے. اس میں کیا آ سکتا ہے؟ اس میں بہت زیادہ آئرن یا کاپر کی جگر کے اندر ایکومولیشن، وہ بھی ایک اس کی وجہ ہے. ٹھیک ہے، جگر کے اندر آئرن یا کاپر کی ایکومولیشن کا حد سے زیادہ ہونا جو کہ جگر کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے. یا پھر جگر کے ایسے جینیٹیکل افعال ڈسٹرب ہو جاتے ہیں جس سے ہمارے اندر جینز کی وجہ سے ہمارے جگر کے افعال کا ڈسٹرب ہو جانا، جس کو ہم الفا 1 اینٹی ٹرپسن ڈس آرڈر بھی کہتے ہیں یا ڈیفیشنسی بھی کہتے ہیں. یہ جینز کے تھرو ہمارے اندر جو ہے کنورٹ ہوتی ہے اور ہمارے اندر مزید بیماریوں کو پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کی اور بھی بہت سی وجوہات ہیں، لائک بہت لمبے عرصے تک آپ اسٹیرائڈس کا استعمال کرتے ہیں یا ایسی میڈیسنس کا استعمال کرتے ہیں جو کہ جگر کے اوپر افیکٹ کرتی ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے آگے ارد گرد کئی ایسی میڈیسنس موجود ہیں جو کہ ایک کام اگر سدھارتی ہیں تو 10 بگاڑ بھی دیتی ہیں، لیکن ہم ان کے اوپر توجہ نہیں دیتے کیونکہ ان کے سمپٹمس اور ان کا ریئیکشن ریئر ہوتا ہے اور بہت کم مقدار میں ہوتا ہے. وہ جو ایک میڈیسن ہے جب ہم مسلسل استعمال کرتے ہیں وہ جو ریئیکشن بہت مائنر ریئیکشن ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھ جاتا ہے، وہ ہمارے اندر بہت سی بیماریوں کو پیدا کر دیتا ہے، ہمارے جگر کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، ہمارے گردے برباد کر دیتا ہے، یا ہمارے اندر بلڈ پریشر یا پھر اس کے علاوہ ڈائبٹیز جیسی بیماریوں کو پیدا کر دیتا ہے جو کہ ہمیں کہیں نہ کہیں جان لیوا ثابت ہوتی ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان چیزوں کو، ان ریزنز کو فوکس کریں اور دیکھیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو آپ اپنی لائف میں کر رہے ہیں جو آپ کے جگر کو افیکٹ کر سکتی ہیں. ان سے خود کو بچائیں، خاص کر وہ لوگ جن کے خاندان میں کہیں نہ کہیں کینسر کی ہسٹری موجود ہے یا اس طرح کی بیماریاں موجود ہیں، بلڈ پریشر ہے، ہائپیٹائٹس ہے، یا پھر اس کے علاوہ جگر سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، گردے سے ریلیٹڈ مسائل ہیں. تو انہیں چاہیے کہ جن کے جینز کے اندر یہ بیماریاں پائی جاتی ہیں وہ اس کو کنٹرول کریں، وہ ان ایکٹیویٹیز کو چھوڑ دیں، ان ایکٹیویٹیز سے دور ہو جائیں جو اس بیماری کو ہوا دے سکتی ہیں. جینز کے اندر اگر کوئی بیماری موجود ہوتی ہے تو وہ لازمی نہیں کہ وہ ہمارے اوپر اٹیک کرے انلیس انٹل ہم اس کو راستہ نہیں دیتے. اگر ہم اس کو بلاک کر دیں گے تو وہ بالکل بھی ہمارے اوپر اٹیک نہیں کرے گی، لیکن اگر ہم اس کو ہوا دیں گے، ہم ہر وہ کام کریں گے جو کہ نہیں کرنا چاہیے، جو کہ ایک سوئے ہوئے مرض کو جگانے کا سبب بن سکتا ہے، ہم وہ کریں گے تو یقیناً ہماری جینز کے اندر موجود بیماریاں جو ہیں وہ ہمیں لازمی اٹیک کریں گی. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہوگی اور آپ کے کام آئے گی. اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ آپ کے ارد گرد موجود لوگ اس بیماری سے بچ سکیں اور اس سے جان کا خطرہ بھی ان کو ختم ہو جائے اور اس سے وہ چھٹکارا حاصل کریں. بہت شکریہ، جزاک اللہ. اللہ حافظ.